बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ अपनी नौयत का बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है, और ये वाक़या सुनने के बाद यकीन जानिए आप अपना सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि ऐसी क्या मार आ गई है पाकिस्तानियों को कि भाई उन्होंने किसी भी हाल के अंदर, किसी भी सूरत में, लीगल हो इलीगल हो, पाकिस्तान से बाहर निकलना, और उसके लिए उन्होंने अपनी सारी जमा पूंजी दांव पर लगा देनी है। अपनी आबाओ अजदाद की जो जमीन है वो दांव पर लगा देनी है। एक बंदे ने 70 लाख रुपए दिए और इस शख्स को एयरपोर्ट पर पहुंचते ही हिरासत में ले लिया गया। मोहम्मद इमरान इसका नाम था, और इसने क्या हरकत की थी अब आप सुनेंगे ना तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि पूरी दुनिया के अंदर ये जो इमिग्रेशन कवानीन सख्त हो रहा है ना, शायद इनके पीछे इस तरह के पाकिस्तानियों का हाथ है। क्योंकि इन्होंने जो तिगड़म लगाना शुरू किया है, इन्होंने जो सोच लगानी शुरू की है, इससे आधी से आधी सोच अगर सही कामों में लगा लेना तो यार ये वैसे ही बर्तानिया, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया किसी भी मुल्क में पहुंच सकते हैं। लेकिन जनाब जाने के लिए गलत ही रास्ता चुनते हैं और फिर ये एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। अब मैं आपको पूरा वाकया सुनाता हूं, वाकया आपने सुनना है और कमेंट सेक्शन में इस वाकये के हवाले से अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, मोहम्मद इमरान नामी एक शख्स जो कि कराची के एयरपोर्ट पर पहुंचता है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर, इसके पास तुर्की का ई वीजा मौजूद होता है। जरा गौर से सुनिएगा, बड़ा टेक्निकल किस्म का ये वाकया ना, आप कहेंगे यार मतलब कहां से दिमाग लेकर आते हैं ये लोग। इसके पास तुर्की का ई वीजा मौजूद होता है जो कि इसने बर्तानिया के शेयर कोड ई वीजा के बिहाफ पर हासिल किया होता है। अब हम उससे पूछेंगे ये शेयर कोड क्या है। बड़ा दिलचस्प मामला है। शेयर कोड जो है ना, ये 9 हिस्सों का एक कोड होता है जिसमें अल्फाबेट्स भी होते हैं और नंबर्स भी होते हैं। ये वीजे का मुतबादल नहीं होता है, लेकिन हाँ ये आपके इमिग्रेशन स्टेटस को जाहिर कर देता है। आप जब भी एयरपोर्ट पर जाएंगे, आप ये शेयर कोड दिखाएंगे तो आपका बाकायदा तौर पर इमिग्रेशन स्टेटस आ जाएगा कि आप स्टूडेंट वीजे पर हैं, वर्क वीजे पर हैं, स्पाउस वीजा पर हैं, दीगर वीजों पर हैं। अब ये शेयर कोड इसने जाली तरीके से हासिल किया था। शेयर कोड भी जाली था, और इस शेयर कोड जाली हासिल करने के लिए इन्होंने जनाब एक उनीजे कुरैशी नामी एक खातून से एक जाली निकाह किया। उस जाली निकाह की तस्वीर बनवाई। सोचिए आज के दौर में मैं बात कर रहा हूं 2026 की भाई, ये 2015 का दौर नहीं है, 2010 का दौर नहीं है जब एआई नहीं था, जब ये ज्यादा मामलात इतने ना पकड़ धकड़ वाले नहीं होते थे। अब एआई का दौर है यार। इस जमाने के अंदर ये तस्वीरों को बाकायदा तौर पर जाली एडिटिंग करके लेके जा रहे हैं और कह रहे हैं देखें जनाब मेरी इस खातून के साथ शादी हुई हुई है, और इस खातून की शादी की बिना पर मुझे स्पाउस वीजा मिला हुआ है, उस स्पाउस वीजे की मिला पर मैंने शेयर कोड हासिल किया हुआ है, ई वीजा है, और उसकी बुनियाद पर मैंने तुर्की का ई वीजा हासिल किया हुआ है। अब जब इमिग्रेशन ऑफिसर के पास जाते हैं, इमिग्रेशन ऑफिसर को ये पूरी खिचड़ी बताते हैं, वो सर पकड़ के बैठ जाता है कि यार ये सारी चीजें एक दूसरे से मेल नहीं खा रही हैं। अब इनका शेयर कोड डाल के चेक की जाता है। मतलब शेयर कोड इसलिए दिया जाता है ताकि आप अपना स्टेटस बता सकें कि भाई मैं अपने इस स्टेटस पे बर्तानिया जा रहा हूं या मैं किसी और मुल्क में जा रहा हूं। जब वो शेयर कोड देखा गया तो हुजूर वो जाली निकला। वो जाली किस तरह निकला? क्योंकि उनीज़े कुरैशी नामी जिस खातून से इन्होंने जाली निकाह की तस्वीर और जाली निकाह नामा लगाया हुआ था, वो तमाम चीजें जाली थी। अब जब ये चीजें जाली थी तो इन्होंने तुर्की का वीजा हासिल कर लिया। इन तमाम चीजों की बुनियाद पर ई वीजा हासिल कर लिया। अब आप सुनिए ये शख्स है कौन। इन्होंने बेसिकली लाहौर के एजेंट्स को 70 लाख रुपए दिए हैं। ये इसने बताया दौरान तफ्तीश मोहम्मद इमरान ने कि भाई इसकी सुमेरा नामी एक लड़की से साल 2014 के अंदर शादी हुई थी, और शादी के बाद इसके 4 बच्चे हैं। सोचें बच्चे वाले लोग भी ये हरकतें करने पर मजबूर है। मतलब मैं ये सोच रहा था कि यार जब इंसान अकेला होता है ना, उसके साथ कोई फैमिली नहीं होती है, बीवी नहीं होती है, बच्चे नहीं होते हैं, तो वो फिर इस तरह की सोच लिए आता है कि यार मैं ये कर लूंगा, मैं वो कर लूंगा, मैं बढ़। जब आपके बच्चे हो जाते हैं, आपका स्पाउस होता है, यार आपको उनका पहले सोचना होता है। अब इन्होंने 70 लाख रुपए किसी एजेंट को दिए थे लाहौर के अंदर, और लाहौर के उस एजेंट ने इसको जाली शेयर कोड बना के दिया था। ये शेयर कोड्स हो गए, ये ई वीजा हो गए। पता है क्यों होता है? ये लोगों की आसानी के लिए होता है। लोगों के लिए आसानी क्रिएट, पूरी दुनिया के अंदर ना आसानी क्रिएट की जाती है कस्टमर्स के लिए, लोगों के लिए, अपने अवाम के लिए आसानी क्रिएट की जाती है कि आपको लंबी लंबी लाइनों में ना लगना पड़े। पेपर लेस कर दिया, दीगर चीजें बहुत सारी कम कर दी, लेकिन इसका मकसद ये नहीं होता है कि उसका गलत इस्तेमाल किया जाए।
اب اس کے اندر کچھ چیزیں سکم بھی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں کم بھی ہوتی ہیں. اب اس کا کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ اس طرح کے پاکستانی، اس طرح کے ایجنٹس اس کا غلط استعمال کرتے ہیں، اور پھر اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بھائی امیگریشن قوانین سخت ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب ان شخص کو بھائی حراست میں لیا گیا ہے. ان کی اصل جو شادی ہوئی ہے وہ سمیرہ نامی شخص خاتون سے ہوئی ہے، اور 4 ان کے بچے ہیں. سال 2014 میں ان کی شادی تھی. 35 لاکھ آلریڈی دے چکے تھے. ابے 70 لاکھ روپے کا پاکستان میں کوئی بزنس ڈالتے، وہ بزنس کام کرنا شروع کر دیتا. 70 لاکھ روپے کا آپ کوئی بھی کھانے کا بزنس ڈال دیتے، کوئی ہوٹل کھول لیتے، بھائی چائے کا ہوٹل کھول لیتے. 35 لاکھ کا یا 70 لاکھ کا نہیں کھلتا، اس سے بہت کم میں کھل جاتا. لیکن اگر آپ وہ کام کر لیتے تو شاید آپ کو یہ کام کرنے کی نوبت نہیں آتی. اب اس شخص کو نہ صرف حراست میں لیا گیا، اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، اور میں گارنٹی کے ساتھ آپ کو کہتا ہوں کہ اس جیسے شخص کو کبھی بھی دنیا کے اندر بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں ملے گی، اور نہیں ملنی چاہیے. کیونکہ میں اپنی ہی ویڈیوز کے اندر یہ ایک نہیں متعدد بار کہہ چکا ہوں. ایک بار نہیں کہا، 2 بار نہیں کہا، کیونکہ میں نے ان لوگوں کے حق میں آواز اٹھائی تھی جن لوگوں کو بنا کسی وجہ کے، بلا وجہ ان کو آف لوڈ کیا جا رہا تھا. کوئی عمرہ کرنے جا رہا ہے اور پہلے بھی 10 بار عمرہ کرنے جا چکا ہے، لیکن اس کو آف لوڈ کر دیا گیا. کوئی نوکری پر جا رہا ہے، اس کے پاس تمام پیپرز موجود ہیں، پروٹیکٹڈ ویزا ہے، اس کو آف لوڈ کر دیا گیا. کوئی گھومنے کے لیے جا رہا ہے، اس کو آف لوڈ کر دیا گیا. کیوں؟ ان جیسے لوگوں کی وجہ سے. یہ وہ لوگ ہیں یا جو سعودی عرب میں جا کے بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں، دبئی میں جا کے بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں. ان جیسے لوگوں کی وجہ سے آپ جیسے اور مجھ جیسے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جب ہم بیرون ملک ٹریول کرتے ہیں، اوبویسلی FIU آفیسرز ہوتے ہیں، ہم سے سخت قسم کے سوالات کرتے ہیں، کیونکہ وہ بھی ہمیں انہی کیٹیگری کے اندر دیکھ رہے ہوتے ہیں. جو لوگ وہاں پر جا کے پاکستانیوں کا نام بدنام کرتے ہیں، انہی کیٹیگری کے اندر دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جناب اس سال، مطلب سال 2025 کا جو گزرا، ابھی تو 2026 شروع ہو چکا ہے، 2025 میں آپ یہ دیکھیے 2025 میں تقریباً 60 سے 70 ہزار پاکستانی ہیں جن کو آف لوڈ کیا گیا. سب چیزیں تھیں ان کے پاس. میں یہ بات نہیں کہہ رہا کہ ان کے پاس جعلی ویزا تھا، وہ تو گرفتاری ہوتی ہے بھائی. آف لوڈ کیا گیا کیونکہ لگ ایسا رہا تھا کہ آپ جس مقصد کے لیے بیرون ملک جانے کی بات کریں، اس مقصد کے لیے آپ نہیں جا رہے. FIU آفیسرز کو لگا، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نہیں جانے دیں گے، آف لوڈ کر دیا گیا. ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود بڑی تعداد میں لوگ، کوئی 70-80 ہزار کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ بیرون ملک گئے ہیں. بڑی تعداد میں لوگ گئے ہیں. ٹھیک ہے، اور 2025 میں سب سے بڑی تعداد میں لوگ بیرون ملک روزگار کے سلسلے میں، پڑھنے کے سلسلے میں، گھومنے کے سلسلے میں، اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کے سلسلے میں بیرون ملک جا چکے ہیں. لیکن بڑی تعداد میں لوگوں کو روکا بھی کیا ہے. اب ان جیسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے لیے اور میرے لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں. جو لوگوں کے لیے جو آسانی پیدا کی جا رہی ہوتی ہے، اس کی غلط فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور سب کے لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کوئی واقعہ آپ شیئر کرنا چاہیں، اکثر لوگ مجھے انسٹاگرام پر میسج کر رہے ہوتے ہیں، یا فیس بک پر میسنجر پر اور ٹک ٹاک پر میسج کر رہے ہوتے ہیں. آپ پورا واقعہ بیان کر دیا کیجیے. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں ہیلو ہاؤ آر یو، اور اس کے آگے بات لکھتے ہیں کہ بھائی ہمیں آپ سے ایک واقعہ شیئر کرنا ہے. اب وہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں بھائی میں پہلے ان کو رپلائی کروں گا تو وہ واقعہ شیئر کریں گے. آپ پورا واقعہ بیان کر دیجئے. میری کوشش ہوگی آپ کی کنسنٹ سے، آپ کی اجازت سے میں اس واقعے کو اپنے ویلاگ کا حصہ بناؤں گا، جسٹ فار دا انفارمیشن اینڈ ایجوکیشنل پرپس، تاکہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو، لوگوں کے لیے مشکلات پیدا نہ ہو. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.